مرشد وہ کہتی رہی کہ تم میرے ہو مرشد، مگر میں سننا چاہتا تھا کہ میں تمہاری ہوں۔ تجھے 1000 بار دیکھنے سے بھی دل نہیں بھرتا مرشد، ہر بار یہی کہتا ہے ایک بار اور ایک بار اور ایک کہ مرشد حالات نے میرے چہرے کی چمک چھین لی مرشد، ورنہ یوں 2-4 برس میں بڑھاپے تو نہیں آتے۔ کچھ اس طرح سے اس نے کہا خدا حافظ مرشد، جیسے خود خدا نے کہا ہو خدا حافظ۔ میں نے کہا رنگوں سے عشق ہے مجھے مرشد، پھر زمانے نے ہر رنگ دکھایا مجھے کہ سنا ہے بارش میں ہر دعا قبول ہوتی ہے مرشد، اگر اجازت ہو تو دعا میں تجھے مانگ لوں کہ کہاں اتنے مصروف ہو گئے ہو مرشد، دل دکھانے بھی اب نہیں آتے۔ تم نے صرف آنکھوں کو دیکھا ہے، تم نے صرف آنکھوں کو دیکھا ہے مرشد، تم نے آنکھوں میں کہاں دیکھا ہے کہ سنا ہے بارش میں ہر دعا قبول ہوتی ہے مرشد، اگر اجازت ہو تو دعا میں تجھے مانگ لوں مرشد۔ یہ آپ کی نظر کہ حقیقت جان کر بھی حماقت کون کرتا ہے، بھلا بے فیض لوگوں سے محبت کون کرتا ہے کہ جس تجارت میں خسارہ ہی خسارہ ہو، بنا سوچے خسارے کی تجارت کون کرتا ہے۔ ہمیں ہی غلط فہمی تھی کہ کسی کے واسطے ورنہ سید، ہمیں ہی غلط فہمی تھی کسی کے واسطے ورنہ زمانے کے رواجوں سے بغاوت کون کرتا ہے کہ تیری یاد کا احترام ہے ورنہ کسی روز مرشد، میں روک دوں اس دھک دھک کے تماشے کو کہ یوں تو قیامت ہے ہر ایک ادا ان کی مرشد، لیکن دھیمے سے جو مسکراتے ہیں چھا جاتے ہیں۔ لٹا کر پیار کی دولت خریدے ہیں خون کے آنسو مرشد، ملی ہے جو عشق میں ہم کو ذرا جاگیر تو دیکھو۔ آیا تھا امتحان میں مضمون بے وفا کا، مقام اس کا فقط لعنت لکھا، یقین کریں ہم ٹاپ کر گئے۔ مجھے اس کی آواز کا مرہم چاہیے مرشد، اسے کہو نا مجھے آواز دے، مجھے اس کی آواز کا مرہم چاہیے مرشد، اسے کہو نا مجھے آواز دے۔ محبت کر کے کسی کو چھوڑ دینا مرشد، یقین کرو اس کا قتل کرنے کے برابر ہوتا ہے کہ بس ایک موڑ غلط مڑ گیا تھا مرشد، پھر نہ راستہ ملا نہ ہی گھر آیا کہ کیوں شرمندہ کرتے ہو یہ رسمی باتیں پوچھ کر مرشد، حال ہمارا بھی وہی ہے جو تم نے بنا رکھا ہے۔ تیری جدائی اور یہ جلائی ہائے مرشد، دونوں مل کر جلا رہے ہیں یہ دنیا۔ اپنے گھر کا سب سے لاڈلا اور ضدی مرشد، کسی سے توجہ کی بھیک مانگتا ہے۔ عشق ویران کرنے آیا تھا مرشد، ہم نے حیران کر کے بھیجا ہے۔ رات ساری گزری ان حسابوں میں مرشد، اسے محبت تھی
मुर्शद, वो जो कहता था कुछ नहीं होता, हाय मुर्शद, अब वो रोता है, चुप नहीं होता। दिल धोखे में है, दिल धोखे में है मुर्शद, और धोखेबाज दिल में। कि बड़ी शफा है तेरे इश्क में मुर्शद, जब से हुआ है कोई दूसरा दर्द नहीं हुआ। ये मत सोच कि तेरे काबिल नहीं है हम, हाय मुर्शद, तड़प रहे हैं वो जिन्हें हासिल नहीं है हम। हम जैसे बेकार लोग, हम जैसे बेकार लोग, आए मुर्शद, रूठ भी जाए तो कोई मनाने नहीं आता। कि तेरे बाद अगर कोई महबूब बने तो काफिर कहना मुर्शद, सिलसिलाए नबूवत की तरह सिलसिलाए मोहब्बत भी खत्म। कि कौन कहता है कि मोहब्बत आंखों में होती है मुर्शद, दिल को वो भी ले जाते हैं जो नजरें झुका कर चलते हैं। अगर खुदा रूठ जाए तो मैं सजदे करूं, हाय मुर्शद, अगर सनम रूठ जाए तो बता क्या करूं। अभी तो बदले हैं मुर्शद, बदले अभी बाकी हैं। कि तू जिसे चाहता है वो तुझे हो मुबारक मुर्शद, हमें ना दे मशवरे भूल जाने के। मुद्दत हुई कि आपने देखा नहीं मुझे, मुद्दत हुई कि आपने देखा नहीं मुझे मुर्शद, मुद्दत के बाद आपसे देखा ना जाएगा। मुर्शद, क्या खूब ही होता अगर दुख रेत के होते मुर्शद, मुट्ठी से गिरा देते, पांव से उड़ा देते। मुर्शद, क्या खूब ही होता अगर दुख रेत के होते मुर्शद, मुट्ठी से गिरा देते, पांव से उड़ा देते। ये मत सोच कि तेरे काबिल नहीं है हम, हाय मुर्शद, तड़प रहे हैं वो जिन्हें हासिल नहीं है हम। हसीन जुल्फें, दिलकश आंखें, हुस्ने सरापा जमाल था मुर्शद, बस एक वफा की कमी थी उसमें, बाकी यार तो कमाल था। कुछ पल मुझे अपनी बाहों में सुला लेना मुर्शद, आंख खुले तो उठा देना, ना खुले तो दफना देना। के खत जो लिखा इंसानियत के नाम मुर्शद, डाकिया भी मर गया पता पूछते पूछते। कमाल का ताना दिया आज दिल ने मुर्शद, कहता है अगर तेरा कोई है तो कहाँ है। तेरी जियारत मेरा हक बनदा है, तेरी जियारत मेरा हक बनदा है मुर्शद, मेरा हक ना खा मेरे को मिलिया कर। कि सबर इतना रखो इश्क बेहद ना बने मुर्शद, खुदा महबूब बन जाए महबूब खुदा ना बने। मुर्शद गालिब क्या कहता है? कहता है वो बिक चुके थे जब हम खरीदने के काबिल हुए, जमाना बीत गया गालिब हमें अमीर होते होते। मुर्शद मुकम्मल उजड़ गए हम, हाय मुर्शद क्या इसी काबिल थे हम। मुर्शद, वो जो कहता था कुछ नहीं होता, हाय मुर्शद अब वो रोता है चुप नहीं होता। वो मुझे जिंदा देखकर
अचानक से बोले, हाय मुर्शद, बद्दुआ नहीं लगी तुम्हें? यूं तो हर शाम उम्मीदों पे गुजर जाती है। हाय मुर्शद, आज कोई तो बात है जो उम्मीदों पे रोना आया। आपकी तन्हाई में सिगरेट जला ली मैंने, मुर्शद कम वक्त धुएं ने उसकी तस्वीर बना डाली। मुर्शद वो कहती रही कि तुम मेरे हो, मुर्शद मगर मैं सुनना चाहता था कि मैं तुम्हारी हूं। कमाल का ताना दिया आज दिल ने, मुर्शद कहता है अगर तेरा कोई है तो कहाँ है? हमने सोचा था बताएंगे सभी दर्द तुमको, मुर्शद तुमने तो इतना भी ना पूछा, खामोश क्यों खड़े हो? ना बात सुनते हो ना बात करते हो, ना बात सुनते हो ना बात करते हो। मुर्शद खैरियत तो है, बड़ा एहतियात करते हो।